औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक मुझे और आप सबको सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए, आमीन। और अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे और हम सबको ढेरों खुशियाँ अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। तो जमायत पंजम यानी क्लास 5 आज का जो हमारा सबक है, यानी सबक का अनवान है, वो है तहलीकी लिखाई यानी मजमून निगारी। तो आज हम जो है वो अच्छी आदात अनवान पर जो है वो मजमून तहरीर करेंगे। तो मजमून यानी तहलीकी लिखाई लिखने से पहले यानी मजमून नगारी करने से पहले हमें इल्म होना चाहिए कि मजमून कहते किसको हैं, मजमून लिखा कैसे जाता है, उसका तारुफ क्या है। तो तारुफ अजहार ख्याल के दो तरीके होते हैं, एक तहरीरी और तकरीरी। यानी एक तहरीरी तरीका यानी तहरीर कर कर लिख कर अपने ख्यालात का इजहार करना, और दूसरा तकरीरी यानी तकरार से यानी बोल कर अपने ख्यालात का इजहार करना। तो जज्बात, एहसासात और ख्यालात के इजहार के लिए तहरीरी शक्ल में यानी लिख कर जो बातें दर्ज की जाती हैं वो मजमून कहलाती हैं। हर मजमून के 3 हिस्से होते हैं। नंबर 1 तमहीद, नंबर 2 निफ्स मजमून और नंबर 3 हातमा। तो पहला नंबर क्या है, तमहीद। तो पहले हम तमहीद के बारे में पढ़ेंगे। असल मजमून शुरू करने से पहले चंद सत्रों में यानी चंद लाइनों में या जुमलों में अपने मजमून की तरफ इशारा करने का नाम तमहीद है। इससे पढ़ने वाले की तबीयत मजमून की जानिब माइल हो जाती है। तमहीद तवील नहीं होनी चाहिए बल्कि ये मुख्तसर और दिलचस्प हो। नंबर 2 निफ्स मजमून, ये हिस्सा मजमून का असल और सबसे अहम हिस्सा होता है। ये बड़ी मेहनत, मोहब्बत और तवज्जो से लिखना चाहिए। निफ्स मजमून मुख्त एक पैराग्राफ पर मुश्तमिल नहीं होता बल्कि हस्बे ज़रूरत इसे कई पैराग्राफों पर तकसीम किया जा सकता है। नंबर 3 हातमा, ये मजमून का इख्तितामी हिस्सा होता है। ये पूरे मजमून का हासिल निचोड़ होता है। जिस तरह मजमून की तमहीद मुख्तसर और दिलचस्प होना ज़रूरी है, यानी जिस तरह मजमून की तमहीद का मुख्तसर और दिलचस्प होना ज़रूरी है, इसी तरह मजमून का एहतताम भी बड़ा पुरअसर और दिलकश होना चाहिए। तो सब बच्चों ने इस तारफ़ को जो है अपना ज़हन नशीं रखना है, यानी आपने इसको ध्यान से गौर से जो है वो रीड करना है, पढ़ना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पे अनवान तहलीकी लिखाई। तो सब बच्चों ने दोनों तरफ मार्जिन लाइन लगानी है पेंसिल और स्केल की मदद से। उसके बाद आपने तारीख लिखनी है, तारीख 23 दिसंबर 2020, घर का काम दिन बुध। अनवान तहलीकी लिखाई अच्छी आदात। तो आपने आज जो हमारे मज़मून का यानी तहलीकी लिखाई का अनवान है वो क्या है, अच्छी आदात। तो सब बच्चों ने इस तरह माइंड मैप बनाना है। आपने हाका तैयार करना है, हाके के अंदर लिखना है अच्छी आदात, और साइड पे आपने आउटलाइन लिखनी है यानी हेडिंग लिखनी है। और बाद में फिर इन हेडिंग पर जो है आपने दो दो तीन तीन जो है वो लाइनों के या जुमलों के जो हैं वो पैराग्राफ लिखने हैं। तो इस तरह से आपका मजमून जो है वो मुकम्मल हो जाएगा। तो हेडिंग नंबर 1 है हिलाको अदाब, अदाब गुफ्तगू। पॉइंट नंबर 3 बहन भाइयों और रिश्तेदारों के साथ अच्छे ताल्लुकात, पड़ोसियों और साथियों के साथ अच्छे ताल्लुकात। हलाल कमाई, दूसरों की चीज़ें पूछकर इस्तेमाल करना, दिल लगाकर और मिलजुल कर काम करना। चुगली से परहेज़, चोरी और झूठ से इज्तनाब, और आखिर में गिबत और बुहतान से इज्तनाब। तो सबसे पहले हम इलाक़ो अदाब हेडिंग पर जो है वो गुफ्तगू करेंगे। तो इलाक़ो अदाब से मुराद एक दूसरे की मदद करना, यानी इलाक़ो अदाब का मायने क्या है कि एक दूसरे की मदद करना, खुश अखलाक़ी से पेश आना, यानी एक दूसरे के साथ खुश अखलाक़ी से पेश आना। बाहमी अदाब व एहतराम का, यानी बाहमी अदब व एहतराम का, यानी बाहमी अदब व एहतराम का बर्ताव करने से आपस में अच्छे ताल्लुकात पैदा होते हैं। हमारे बहन भाई, रिश्तेदार, पड़ोसी और साथी भी दुख सुख में हमारे काम आते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पेज पे, और हमें भी इनके साथ अच्छा सलूक करना चाहिए। अदाब गुफ्तगू, ये भी अच्छी आदात का हिस्सा है। अदाब गुफ्तगू से मुराद दो या दो से ज़्यादा अफराद का आपस में बातचीत करना है, यानी गुफ्तगू के दौरान अदाब का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। और गुफ्तगू का आगाज़ हमेशा अस्सलाम यानी अस्सलाम वालेकुम से किया जाए, यानी सलाम से किया जाए। गुफ्तगू के दरमियान हमेशा सच बोला जाए, बात मुतसिर, वाज़िया और बामकसद की जाए, यानी बेमकसद कोई भी बात ना की जाए। तो गुफ्तगू का आगाज़ हमेशा इस्लाम से किया जाए, यानी अस्सलाम वालेकुम कहा जाए।
بہن بھائیوں اور رشتہ داروں کے ساتھ اچھے تعلقات، یہ بھی اچھی عادات میں شامل ہے۔ رشتہ داروں میں والدین، بہن بھائی اور قریبی رشتہ دار شامل ہیں۔ ہمیں ان سب کے ساتھ اچھے تعلقات قائم رکھنے چاہیے۔ ان سب سے ہمدردی، محبت اور شفقت کا برتاؤ کرنا چاہیے۔ ماں باپ کا حکم پورے احترام سے ماننا چاہیے اور ان کی خدمت کرنی چاہیے۔ یہ کیا ہے؟ ارشاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ ارشاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے؟ ماں باپ کا حکم پورے احترام سے ماننا چاہیے اور ان کی خدمت کرنی چاہیے۔ اور قرآن مجید میں ترجمہ، اور والدین کے ساتھ اور رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ یہ سورۃ النساء ہے، قرآن پاک کی آیت نمبر، یہ سورۃ النساء اور آیت نمبر 36، یعنی سورۃ النساء کی آیت نمبر 36 ہے۔ پڑوسیوں اور ساتھیوں کے ساتھ اچھے تعلقات۔ تو اسلام میں پڑوسیوں کا خیال رکھنے کی بھی بہت تاکید کی گئی ہے، یہ نصیحت کی گئی ہے، کیونکہ ہر مشکل اور مصیبت میں پڑوسی سب سے پہلے ہماری مدد کو آتے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہ مسلمان نہیں جو خود تو پیٹ بھر کر کھائے اور اس کا پڑوسی بھوکا رہے۔ تو اس کے بعد نیکسٹ پیج پہ حلال کمائی، یعنی حلال کمائی سے مراد وہ کمائی ہے جو ایک آدمی جائز طریقے سے محنت کر کے کماتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے محنت سے کمائی کرنے والے کی تعریف کرتے ہوئے فرمایا، القاسب حبیب اللہ۔ ترجمہ، محنت سے کمائی کرنے والا یعنی محنت سے کمانے والا اللہ کا دوست ہے۔ اس کے بعد پوائنٹ ہے، نیکسٹ پوائنٹ، دوسروں کی چیزیں پوچھ کر استعمال کرنا۔ دوسروں کی چیزیں پوچھ کر استعمال کرنا بھی اچھی عادات کا اہم حصہ ہے، یعنی اہم جزو ہے، کیونکہ بغیر پوچھے کسی کی چیز استعمال کرنا چوری کرنا ہے، یعنی چوری کرنا کہلاتا ہے، اور اسلام میں چوری کرنے کی سزا ہاتھ کاٹنا ہے۔ دل لگا کر اور مل جل کر کام کرنا، یعنی دل لگا کر اور آپس میں مل جل کر کام کرنا۔ اللہ تعالیٰ کو مسلمانوں کا ملنا جلنا بہت زیادہ پسند ہے، اور مل جل کر اور دل لگا کر یعنی آپس میں مل جل کر کام کرنے سے محبت اور بھائی چارے کا اظہار ہوتا ہے۔ چوری اور جھوٹ سے اجتناب، کسی دوسرے کا مال اس کی غفلت میں یعنی اس کی غیر موجودگی میں یا چھپ کر حاصل کر لینا چوری کہلاتا ہے، جبکہ ایسی بات کرنا جو حقیقت کے مطابق نہ ہو جھوٹ کہلاتا ہے۔ اس لیے ہمیں نہ تو کسی سے جھوٹ بولنا چاہیے اور نہ ہی کبھی چوری کرنی چاہیے۔ اس کے بعد نیکسٹ پیج پہ چغلی سے پرہیز۔ تو چغلی سے پرہیز بھی اچھی عادات میں شامل ہے۔ چغلی کھانے کا مطلب ہے، یعنی چغلی کرنے کا مطلب ہے کسی کی غیر موجودگی میں اس کی برائی کرنا، جس کو غیبت بھی کہتے ہیں۔ اس لیے چغلی کھانا بہت بری عادت ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک ہے، چغلی کھانے والا جنت میں داخل نہیں ہو سکتا۔ غیبت اور بہتان سے اجتناب۔ تو غیبت سے مراد کسی شخص کی غیر موجودگی میں اس کی برائی کرنا یا اس کے عیب کو گنوانا ہے، یعنی عیب گنوانا ہے، جبکہ بہتان کا مطلب کسی شخص پر سراسر جھوٹا الزام لگانا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں غیبت کی مذمت فرمائی ہے، یعنی غیبت کرنے والوں کے بارے میں فرمایا ہے، ترجمہ، اور نہ کوئی غیبت کرے۔ کیا تم میں سے کوئی اس بات کو پسند کرے گا کہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھائے؟ یعنی غیبت کرنے والے سے مراد، یعنی اللہ تعالیٰ نے غیبت کرنے والوں کے بارے میں ارشاد فرمایا ہے کہ جو لوگ غیبت کرتے ہیں وہ ایسے ہیں کہ جیسے وہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھاتے ہیں، اس سے تم ضرور نفرت کرو گے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر تمہیں علم ہو کہ اگر تم کسی کی غیبت کرتے ہو تو تم اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھاتے ہو، تو اس سے تم ضرور نفرت کرو گے اگر تمہیں علم ہو جائے۔ تو سورۃ الحجرات آیت نمبر 12۔ تو سب بچوں نے اس طرح مکمل مضمون کو جو ہے وہ خوشات لکھنا بھی ہے اور اس کو اچھے طریقے سے یاد بھی کرنا ہے، یعنی آپ نے زبانی لرن کرنا ہے۔ تو سب بچوں نے اس کو زبانی یاد کرنے کے بعد اس کو زبانی لکھنا بھی ہے اور خود جو ہے اپنی مسٹیک جو ہے وہ دور کرنی ہے، یعنی آپ نے لکھنے کے بعد خود بھی جو ہے ایک دفعہ اس کو چیک کرنا ہے اور اپنی مسٹیک کو دور کرنا ہے۔ تو امید ہے کہ سب بچے اپنا کام جو ہے وہ مکمل اور ایمانداری سے اور کوشش کے ساتھ لکھیں گے اور اس کو اچھے سے یاد بھی کریں گے۔ شکریہ، جزاک اللہ۔